Welcome back to lecture number 4 on multiple linear regression. In this lecture we are going to discuss about performance metrics such as हमारे पास कौन कौन सी performance metrics है जो कि हम linear regression और multiple linear regression में यूज़ करते हैं, और polynomial regression का एग्जाम्पल डिस्कस करेंगे आज के लेक्चर में। और उसके साथ साथ ये सारे परफॉर्मेंस मैट्रिक्स सच एज R2 स्कोर, मीन स्क्वायर एरर, रूट मीन स्क्वायर एरर, मीन एब्सोल्यूट एरर और पॉलिनोमियल रिग्रेशन का कॉन्सेप्ट हम गूगल कोलैब में लाइव एग्जाम्पल करके देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। तो पहला जो अगर टॉपिक है दैट इज़ असेसिंग हाउ टू एवेल्यूएट द मॉडल, उसमें हम पहले डिस्कस करेंगे रूट मीन स्क्वायर एरर। इस केस में सॉरी फॉर टाइपो, यहाँ पे सम नीचे डाउनवर्ड्स में n है। तो हेयर बेसिकली अगर स्क्वायर रूट हटा लें तो ये है मीन स्क्वायर एरर। तो हमारे पास दो पैरामीटर्स यहाँ पे बेसिकली आ गए इस इक्वेशन के थ्रू। वन इज़ मीन स्क्वायर एरर इन विच व्हाट वी हैव इज़ बेसिकली एक्चुअल वैल्यू माइनस प्रेडिक्टेड वैल्यू, उनका में जो डिफरेंस है जो हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया दैट इज़ बेसिकली रेजिड्यूअल हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। उनको हमने स्क्वायर करके देखा था कि ताकि हमारे पास जो डिफरेंस है समटाइम्स माइनस में भी आ सकता है, तो उसको स्क्वायर किया। देन उन सब का सम जो है वो मीन स्क्वायर एरर हो सकता है। एंड देन रूट अप्लाई करेंगे तो उसमें रूट मीन स्क्वायर एरर आ जाता है जो कि उसको लार्जर वैल्यू को पेनलाइज नहीं करता। तो इनमें डिफरेंस हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करेंगे। तो है इज़ द एग्जांपल इन पाइथन। लेट्स हमारे पास कोई हाउस डेटा है, उसमें हमारे पास कोई फिटेड वैल्यूज़ हैं, तो हम रूट मीन स्क्वायर कैसे अप्लाई कर सकते हैं। NP नमपाई का डॉट स्क्वायर रूट मेथड है, और मीन स्क्वायर एरर अगेन पाइथन में बिल्ट इन अवेलेबल है। तो उसमें हमें x दैट इज़ एक्चुअल वैल्यू दैट इज़ दिस वन माइनस y दैट इज़ प्रेडिक्टेड वैल्यू, फिटेड वैल्यू, वो हम इनपुट देंगे तो उसमें वो मीन स्क्वायर एरर फाउंड हो जाएगा। इफ़ यू वांट दैट ओनली, अगर हम रूट मीन स्क्वायर एरर चाहते हैं तो हमें उसमें स्क्वायर रूट का जो है मेथड जो कि नमपाई में मौजूद है वो अप्लाई करके रूट मीन स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं। उसके साथ साथ एक और हमारे पास परफॉर्मेंस मैट्रिक है जिसका नाम है R2 स्कोर, वो हम थोड़ी देर में पढ़ने वाले हैं। ओके, आते हैं R2 स्कोर पे जो भी हमारे पास आ गया स्लाइड में। R2 स्कोर जिसको हमारे पास R स्क्वायर भी बोलते हैं, दिस इज़ बेसिकली मैट्रिक परफॉर्मेंस मैट्रिक, इसको हम बोलते हैं कोएफिशिएंट ऑफ डिटर्मिनेशन, इसको भी बोला जाता है। इसमें इसका मेन एम जो है R2 स्कोर का, वो देखता है कि वेरिएशन कितनी है डेटा में, उस डेटा में वेरिएशन का प्रोपोर्शन देखता है कि वो क्या पॉजिटिवली वेरी कर रही है, किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है वेरिएशन है डेटा की ओवरऑल मॉडल के पर्सपेक्टिव में। और इसको हम यूज़ करते हैं जहाँ पे हमारे पास कहते हैं वांट टू एक्सेस हाउ वेल द मॉडल फिट्स द डेटा। हम देखते हैं कि जो मॉडल है वो कितना प्रॉपरली ट्रेन हुआ है विथ रेस्पेक्ट टू द प्रोवाइडेड डेटा। बिहेवियर चेक करते हैं। तो द फार्मूला फॉर R2 स्कोर R स्क्वायर इज़ बेसिकली 1 माइनस समेशन ऑफ i इज 1 to n। अगेन वही सेम फार्मूला रेजिड्यूल वाला, एक्चुअल माइनस प्रेडिक्टेड वैल्यू, उनका डिफरेंस। और यहाँ पे देखें ये y बार है दैट इज़ बेसिकली प्रेडिक्टेड वैल्यू, फिटेड वैल्यू। और नीचे क्या है, अगेन वही सेम फार्मूला है, एक्चुअल माइनस दिस इज़ मीन। ठीक है, मीन जो है वो वैल्यू निकलेगी यहाँ पे बॉटम में। ठीक है, ये डिफरेंस है इस इक्वेशन का। और इसकी जो वैल्यूज़ आ सकती हैं वो हो सकती हैं बिटवीन 0 and 1। 0 मीन्स प्रोपोर्शन ऑफ वेरिएशन, और मॉडल किस तरह से फिट कराए डेटा के। तो देयर इज़ नो रिलेशनशिप, मॉडल जो है प्रॉपरली एक्चुअल और जो है प्रेडिक्टेड उनको समझ नहीं पाए, एसोसिएशन नहीं कर पा रहा। 1 मीन्स दे आर टोटली रिलेटेड। बट समटाइम्स अगर मॉडल जो है वो बहुत पुअरली परफॉर्म करता है तो हमारे पास इस R स्क्वायर की वैल्यू नेगेटिव भी आ सकती है समटाइम्स। यूजुअली इसकी वैल्यू 0 और 1 के दरमियान आती है नॉर्मल केसेस में, मशीन लर्निंग एल्गोरिथम्स में, बट समटाइम्स में नेगेटिव भी आ सकता है जो कि एक वेरी पुअर बिहेवियर शो करेगा उस मॉडल की परफॉर्मेंस का, मे बी डेटा इतना वर्स्ट हो। ओके, मूविंग फर्दर, ये R2 स्कोर जो है हमें बताता है कि आउटपुट इज एक्सप्लेन्ड बाय द इनपुट यूजिंग द मॉडल। इट डज नॉट टेल द मॉडल इफ द मॉडल इज करेक्ट, इट ओनली टेल अस हाउ वेल इट फिट्स द डेटा। फिट्स द डेटा यानी कि ट्रेनिंग का बता रहा है कि मॉडल क्या सही ट्रेन हो पा रहा है विद द प्रोवाइडेड डेटा और नॉट, बस ये बता रहा है, उसका बिहेवियर बता रहा है। समटाइम्स हाई R2 स्कोर जो है उसका मतलब हर बार हाई स्कोर यानी कि R2 स्क्वायर हायर वैल्यू यानी कि नियर टू 1 अगर आए,
اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ماڈل ویل ٹرینڈ ہے، اس نے وہ فٹ صحیح ہو چکا ہے، بٹ سم ٹائمس یہ اوور فٹنگ بھی ہو سکتا ہے. سو وی نیڈ ٹو بی کیئرفل کہ ہمارے پاس صرف R2 اسکور پہ ہی ڈیپینڈنٹ نہ رہیں، R2 اسکور دیکھ کر بولے کہ ماڈل از پرفارم ویل، ماڈل از ٹرینڈ ویل، اب ہم اس میں ایویلیوشن کر سکتے ہیں. سم ٹائمس وہ ٹرینڈ ویل ہو سکتا ہے کہ وہ اوور فٹنگ کا ایشو ہو گیا ہو. اب اوور فٹنگ کیا ہے ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. آتے ہیں اس کی امپلیمنٹیشن کی طرف. تو وی کین سی ہیئر کہ ہمارے پاس اس ایگزامپل میں ہم نے پالینومیل ریگریشن یوز کیا. پالینومیل ریگریشن ہے کیا، اس کا میں ابھی تھوڑی دیر میں گوگل کولر میں اس کا ویو دکھاؤں گا وتھ ڈیٹا اور اس کا گراف دکھاؤں گا، تو وہاں سے ہمیں سمجھ میں آ جائے کہ پالینومیل ریگریشن ہے کیا. اس میں ہم SQL لائبریری یوز کریں پائتھن کی، اس کا میٹرکس ہے R2 اسکور، وہ یوز کر رہے ہیں. رینڈم سیڈ ہم یوز کرتے ہیں کہ ہر بار رن کریں تو اس میں ہمارے پاس جو آؤٹ پٹ ہے وہ فکس رہے، رینڈمائز نہ ہو. اس میں ہم رینڈملی ویلیوز جنریٹ کر رہے ہیں، نارمل ڈسٹریبیوٹیڈ یعنی گاؤشین ڈسٹریبیوٹیڈ ویلیوز ہوں گی وہ ایکس میں آئے گا. اس میں ہمارے پاس 100 سیمپلس جنریٹ ہو رہے ہیں، اس میں بھی 100 سیمپلس جنریٹ ہو رہے ہیں. اس کا مین ہوگا 3 اور ویریانس ہوگا 1، اور وائی کی ویلیوز میں مین ہوگا 50، ویریانس ہے 40 کا. دیٹس لاٹ آف فلیکچویشن ان دا ڈیٹا. اور اگین یہ بھی 100 سیمپلس ہیں، دونوں میں 100 سیمپلس آ گئے. یہ فیچرس ہیں اور یہ آؤٹ پٹ ہے. تو جو فیچرس ہیں ان میں جو ہے 0 سے لے کر 79 تک ہم ویلیوز جو ہے دونوں ویریبلس کی ایکس اور وائی کی ہم یوز کر رہے ہیں فار ٹریننگ، اور 80 سے 99 تک ویلیوز ہم یوز کر رہے ہیں یہاں پہ فار ٹیسٹ پیس. 80-20 اسپلٹ ہے بیسیکلی، 80 فار ٹریننگ اینڈ 20 فار ٹیسٹ. ہیئر 80-20 اسپلٹ، ٹرین ٹیسٹ اسپلٹ کر رہے ہیں. اس میں ہم یہاں پہ ٹریننگ ڈیٹا اور جو ہے ٹریننگ ایکس اور وائی کی ویلیوز وہ دے رہے ہیں یہاں پہ، اور 4 شو کرا ہے کہ پالینومیل آف ڈگری 4، پالینومیل آف ڈگری 4 تک چلے، ایکس اسکوائر ایکس کیوب اینڈ ایکس پاور 4 تک جائے. پولی فٹ میتھڈ ہے پالینومیل کے لیے، ویسے تو ہم فٹ یوز کرتے ہیں لیکن پالینومیل ڈیٹا ہے تو اس لیے پولی فٹ یوز کر رہے ہیں. اور پھر ہم ڈیٹا کو واپس کنورٹ کر رہے ہیں انٹو 1 ڈائمینشنل، اینڈ دین وہاں سے آؤٹ پٹ آیا. ونس دا ماڈل از ٹرینڈ، ہم یہاں پہ کیا کر رہے ہیں، ہم ماڈل کو جو ہے وہ ٹریننگ ڈیٹا دے کے اور وہاں پہ چیک کریں کہ ٹیسٹ ڈیٹا دے کے چیک کریں کہ R2 اسکور کیا آ رہا ہے. ٹھیک ہے، ماڈل جس ٹریننگ ڈیٹا یعنی کہ جو ایکچوئل ڈیٹا تھا یہ والا ڈیٹا دیا، اور اب یہ جو ہے ٹرین وائی یعنی کہ ویلیوز لیبل دے رہے ہیں. تو چیک کریں کہ کیا ماڈل یہ پراپرلی ٹرین ہو پایا ہے آن دس ٹریننگ ڈیٹا اور ناٹ. یہ آؤٹ پٹ گیون ہے، یہ وائی ہے بیسیکلی اور یہ ایکس ہے. تو یہ دیکھیں ہم R2 اسکور چیک کریں اس ماڈل کا. تو یہاں سے میں دیکھا کہ دا ویلیوز ہمارے پاس جو ریٹرن ہو رہی ہیں دیٹ از 0.79، تقریباً 80%. دیٹ از ویری نیئر ٹو 1. اس سے میں پتہ چلا یہ شو کرا کہ دیئر از این ریلیشن شپ بٹوین ایکس اینڈ وائی، یعنی کہ پالینومیل ہے، ویری کمپلیکس ہے ڈیٹا، بٹ اسٹل دیر از اے ریلیشن شپ بٹوین دیز ٹو ڈیٹاز. تو یہ ایک موٹیویشن ہے R2 اسکور یا R اسکوائر کو یوز کرنے کی جب ہمارے پاس ویری کمپلیکس یا چیلنجنگ ڈیٹا ہو سچ از پالینومیل ڈیٹا ہو. تو اوکے، اس کا ایگزامپل فردر ہم ڈسکس کریں تھوڑی دیر میں. دس از اوور آل ٹیبل آف دی پرفارمنس میٹرکس جو کہ ہم یوز کر سکتے ہیں ان لینئر ریگریشن یا ملٹیپل لینئر ریگریشن ماڈلس میں. مین اسکوائر ایرر تھوڑی دیر پہلے میں ڈسکس کیا، اس کا فارمولا یہ ہے یہاں پہ ایکچوئل مائنس پریڈکٹڈ اس کا اسکوائر، ان کا سم کر کے ایوریج نکال رہے ہیں. اس کی رینج جو ہو سکتی ہے وہ 0 سے لے کر انفائنائٹ میں کوئی بھی ویلیو ہو سکتی ہیں. یہ میجر کرا ہے کہ ایوریج اسکوائر ایرر میجر کرا ہے، بٹ یہ سینسٹیو ہے لارجر ویلیوز پہ. اگر لارجر ویلیوز ہو جائیں گی تو وہ پینلائز ہو سکتی ہیں، بیکاز لیٹ سے اگر کوئی لیٹ سے یہاں پہ ہے 0 اور یہاں پہ لیٹ سے 100، تو 100 کا جو اسکوائر نکلے گا، ایرر آئے گا 100، تو 100 کا اسکوائر جو ہے اگر نکالیں گے دیٹ ول بی 10,000. تو ہائر ویلیو بہت زیادہ ویلیو بڑھ رہی ہے، بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، تو ہائر ویلیو کو پینلٹی بہت زیادہ بڑھ رہی ہے، تو ایرر جو ہے وہ کبھی کبھی بہت زیادہ آ سکتی ہے، بہت زیادہ آ سکتا ہے. دیٹس وائی یہ سینسٹیو ہے ٹو آؤٹ لائرس. اگر پاس کچھ آؤٹ لائرس آ گئے ڈیٹا میں تو ہمارے پاس ایرر بہت زیادہ آ سکتا ہے. تو ہم اس کو نارمل کیسز میں جب آؤٹ لائرس ڈیٹا میں ہو تو ہم اس کو یوز نہیں کر سکتے، بہت اس کی سینسٹیو بہت زیادہ ہے. تو اس کا تھوڑا بیٹر ورژن ہے دیٹ از روٹ مین اسکوائر ایرر. وہی سیم فارمولا جب یہاں پہ جیسے یہاں پہ اس کیس میں ہم روٹ اپلائی کر رہے ہیں، تو اگین رینج از سیم فرام 0 ٹو انفینٹی. تو اسکوائر روٹ کرنے سے کیا ہو گیا، تو جو پینلائز ہو رہا تھا ڈیٹا وہ کم ہو جائے گا، اسکیل جو ہے وہ ڈیٹا اسکیل ڈاؤن ہو گیا. لیٹ سے 0 to 100 تھا، اب اس کا اسکوائر روٹ نکالیں گے فار بے شک 10 بے شک یہ بڑھ بھی جائے 10,000 بھی ہو جائے، لیکن اسکوائر روٹ کرنے سے وہ اسکوائر والا امپیکٹ جو ہے وہ گھٹ جائے گا. تو یہ بیٹر ہے، لیکن اگین اسٹل اٹ از سینسٹیو، ہائیلی سینسٹیو اگینسٹ آؤٹ لائرس.
R2 स्कोर जो हमने थोड़ी पहले डिस्कस किया, उसका फार्मूला भी डिस्कस कर चुके हैं। उसकी वैल्यूज़ हैं फ्रॉम -∞ to 1। वैसे नॉर्मल इसकी वैल्यूज़ हैं 0 से 1 तक, लेकिन समटाइम्स वर्स्ट सिनारियो में -∞ में वैल्यू कुछ भी 0 से कम वैल्यू भी आ सकती हैं। ये मॉडरेट है, सेंसिटिव है टू आउटलायर्स, बट ये इंडिकेट करता है प्रोपोर्शन ऑफ वेरिएंस एक्सप्लेन्ड बाय द मॉडल, ये जो है वो डिटरमाइन करता है। अनदर लास्ट वन परफॉर्मेंस मैट्रिक दैट इज मीन एब्सोल्यूट एरर। मीन एब्सोल्यूट क्या करा है, द डिफरेंस इसको रादर देन स्क्वायर, जैसे यहाँ पे स्क्वायर हो रहा था, यहाँ पे हम एब्सोल्यूट कर रहे हैं। स्क्वायर यानी कि पेनलाइज ज़्यादा हो रहा था, जो कि ये मीन स्क्वायर एरर में था, तो उस मीन स्क्वायर एरर को घटाने के लिए हम यहाँ पे रादर देन स्क्वायर हम इसको एब्सोल्यूट कराएं, ताकि अगर नेगेटिव वैल्यूज़ भी हों, लेट्स से 0 -100, तो इसको अगर हम एब्सोल्यूट करेंगे तो वो +100 हो जाएगा, +100। वैसे हम वहाँ पे स्क्वायर रूट इसलिए अप्लाई कर रहे थे ताकि उसकी माइनस का इम्पैक्ट घटाएं, तो जैसे रादर देन स्क्वायर अप्लाई करें, हम यहाँ पे इसको प्लस में वैल्यू कर गए बिकॉज एब्सोल्यूट की वजह से। तो ये मेजर करता है एब्सोल्यूट डिफरेंसेस बिटवीन एक्चुअल एंड प्रेडिक्टेड वैल्यू। लोअर जितना कम हो उतनी बेहतर है। अगेन ये सेंसिटिव टू आउटलायर्स कम है, अगर आउटलायर्स को फोकस करें तो हम फोकस करके वी कैन प्रेफर टू मैन एब्सोल्यूट एरर। तो ये जस्ट ओवरव्यू था अबाउट दीज 4 परफॉर्मेंस मैट्रिक्स जो हम रिग्रेशन मॉडल्स में यूज़ करते हैं। सो नाउ लेट्स जंप टू गूगल कोलैब एग्जांपल टास्क। उसके बाद जो नेक्स्ट सेशन होगा, जस्ट वो बता दूं पहले कि फीचर स्केलिंग हम पढ़ेंगे नेक्स्ट सेशन में, तो वहाँ पे जाने से पहले हम लेट्स डिस्कस द गूगल कोलैब। सो लेट्स जंप टू गूगल कोलैब session. Let me open this. So here we are going to discuss about this model polynomial regression and model evaluation. So 4 performance metrics discuss are रहे। Polynomial है क्या basically? It's basically an extension of linear regression where relationship between input and output is modeled by polynomial instead of a straight line. Basically ये एक कर्व होती है, स्ट्रेट लाइन वैसे होता था लीनियर रिग्रेशन, हम यहाँ पे पॉलिनॉमियल में एक कर्व होती है, ठीक है। और इससे हम ये कैप्चर करना, नॉन लीनियर पैटर्न को हमने कैप्चर करना था। जितनी हायर डिग्री होगी उतना कर्व कॉम्प्लेक्स हो जाएगी, जितना डिग्री हायर होगी, हमने इस एग्जांपल मैंने आपको जो दिखाया उसमें डिग्री जो है 4 रखी थी, तो उसमें ओवर फिटिंग के चांसेस भी हैं। इट्स काइंड ऑफ चैलेंजिंग डेटा, जस्ट डायरेक्टली जंप करके आपको ये दिखा रहा हूँ। यू कैन सी है दिस इज पॉलिनॉमियल, एक स्ट्रेट लाइन नहीं है, यू कैन सी देयर इज़ अ कर्व। तो इस एग्जाम्पल में अगर हम देखें यहाँ पे तो हमारे पास लेट से डेटा है यहाँ पे एक ट्रेन एक्स में डेटा हमको सिंपल डेटा रखें 1 2 3 4 5 इस तरह से, वाई में इस तरह से कुछ डेटा रख रहे हैं। पॉलिनॉमियल डिग्री ऑफ 4 रखने के क्या मतलब है, पॉलीफिट मेथड यूज़ किया, ट्रेन टेक्स 4 मतलब डिग्री 4, ठीक है। और मॉडल को ट्रेन किया, टेस्ट किया, तो हमारे पास ये आउटपुट है 2 5 10 17 26 37। तो जो एक्चुअल था प्रेडिक्टेड भी वही आया बिकॉज डेटा इज़ वेरी सिंपल। एवोल्यूशन मैट्रिक्स हम इसी सेम डेटा पे अप्लाई कर रहे हैं। लेट्स से R2 स्कोर अप्लाई किया, थोड़ी देर पहले पढ़ भी चुके हैं, इनपुट वैल्यू दी, हमें आउटपुट आएगा मीन स्क्वायर एरर। अगेन मीन स्क्वायर एरर जो भी आया उसको रूट मीन स्क्वायर फाउंड करें किया, और मीन एब्सोल्यूट एरर भी अप्लाई किया, तो उससे जो रिजल्ट आए दिस इज समथिंग द रिजल्ट। R2 स्कोर इज़ 1, बाकी जो एरर्स हैं 0 एरर, ये एरर्स हैं सब। एरर 0 क्यों है, बिकॉज जो एक्चुअल डेटा है वो ही प्रेडिक्टेड डेटा है। यू कैन सी है एक्चुअल डेटा जो था y का डेटा जो भी है, और जो प्रेडिक्टेड में डेटा आया वही सेम है 2 5 10 17 16 37। इसको अगर हम विजुअली देखें वी कैन सी है जो एक्चुअल डेटा है ये क्रॉसेस नज़र आ रहे हैं हमें, और जो प्रेडिक्टेड ये मॉडल है, ये जो लाइन ड्रॉ हो रही है वही सेम है। इस वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर इस तरह का हमारा डेटा अगर होता लीनियर रिग्रेशन में, तो लीनियर रिग्रेशन एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करती तो वहाँ पे एरर बहुत ज़्यादा आता। तो लीनियर रिग्रेशन इस तरह के प्रॉब्लम को हल नहीं कर पाता। यानी पॉलिनॉमियल रिग्रेशन अगर हमारे पास हो, पॉलिनॉमियल डेटा हो अगर हमारे पास, तो वहाँ पे हम लीनियर रिग्रेशन अप्लाई नहीं कर सकते, हमें पॉलिनॉमियल रिग्रेशन ही अप्लाई करना होगा बिकॉज डेटा हमारे पास लीनियर नहीं है, ठीक है। बिकॉज लीनियर कैसे डेटा नहीं है, क्योंकि हमारे पास सी देख सकते हैं कि डेटा में काफ़ी सारी फ्लक्चुएशन है। सी 10 17 26 37 देयर इज अ लॉट ऑफ फ्लक्चुएशन एंड वेरिएशन इन डेटा। मूविंग फर्दर, जैसे ये थोड़ा इंटरप्रिटेशन है अबाउट R2 क्लोज होगा 1, वो बताएगा बेटर फिट है। मीन स्क्वायर और जो है वो मैग्नीट्यूड बताते हैं। RMSE इज ओरिजिनल यूनिट, मीन एब्सोल्यूट रोबस्ट टू आउटलायर होता है, हम डिस्कस कर चुके हैं। फिटनेस चेक करने के लिए R2 यूज़ करते हैं, फिटनेस यानी कि मॉडल की ट्रेनिंग की परफॉर्मेंस देखते हैं। और मीन स्क्वायर जो है ये लार्जर एरर्स को पेनलाइज करते हैं, और जो स्टेबल एरर मेजर है दैट इज मीन एब्सोल्यूट विद द हेल्प ऑफ मीन एब्सोल्यूट एरर। Let's discuss example 2. In this example we are going to see that polynomial regression जो है वो शो कर रहा है कि उसको हम कैसे यूज़ करें। तो वही सेम एग्जांपल जो हमने स्लाइड में देखा कि 100 सैम्पल्स हैं दोनों के, और यहाँ पे 140 एंड 4 यूज़ किया है। वही सेम ट्रेंड टेस्ट यूज़ करें, दूसरे 20 सैम्पल्स यूज़ करें फॉर टेस्ट, और डिग्री 4 रखा है मॉडल का, डिग्री इज़ 4 हेयर।
اور اس میں ہم مائی ماڈل میں کوفیشنٹس چیک کرنے کے بعد اس کو ہم نے ماڈل کو ٹرین کی پریڈکشن دیکھ رہے ہیں، اور یہاں پہ R2 اسکور اور باقی ساری پیرامیٹرز جو ایویلیٹر میٹرکس چیک کیے، اس کے بعد ہمیں معلوم ہوا لیٹ سے we can see here R2 score is 0.79, that is 79% of variance. اور R2 score on test data جو ہے وہ فائنڈ کیا ہے. R2 score on test data لیٹ سے یہاں پہ R2 score on test data بھی چیک کیا ہے، وہ آ رہا ہے یہاں پہ 80% اراؤنڈ، so that is very near to training data. باقی پولینومیل کوفیشنٹس ہیں جو لیٹ سے ہمارے پاس جتنے ان پٹ ہوتے ہیں اس کے اگینسٹ کوفیشنٹس ہیں وہ یہاں پہ ڈسکس کیے ہوئے ہیں. اپارٹ فرام دیٹ R2 فارمولا کا فردر بریک ڈاؤن یہاں پہ شو کیا گیا کہ R2 فارمولا کا جو پورا جس میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ جو سم آف اسکوائرس ہے وہ کتنا ہو رہا ہے، وہ یہاں پہ شو ہو رہا ہے سم آف اسکوائرس، پھر ان سب کا سم جو ہے سم، پھر سم آف اسکوائرس، پھر ان کا سم کا ٹوٹل، اور پھر 1 مائنس جو ایس ایس ریزیڈیول ڈیوائڈ بائی ایس ایس ٹوٹل جو ہے وہ نکال کے ہمیں شو کر رہے ہیں. دیٹ از دس ون، وہ پورا اسٹیپ بائی اسٹیپ بریک ڈاؤن کر کے یہاں پہ شو کیا گیا ہے. You can go through these in your free time. I will upload these lectures on LMS. Visualization میں اگر دیکھیں تو اس ماڈل میں اگر دیکھ سکتے ہیں کہ یو کین سی جو بلو کلر کے ڈاٹس ہیں دے آر شوئنگ ایز دی ٹریننگ ڈیٹا، اور گرین کلر کے ڈاٹ جو ہیں دے آر ٹیسٹ ڈیٹا. دا ڈیٹا از رینڈمائز، اور پولینومیل ڈگری آف 4 یو کین سی تقریباً ڈیٹا میں کتنی نان لینئر ڈیٹا ہے اس میں ویریشن ہے، تو پولینومیل بھی اس طرح سے ویری نیئر ٹو کوشش کر رہا ہے ایررس کو گھٹانے کی. اوکے، ان ایگزامپل 3 ہیئر وی ہیو پولینومیل ریگریشن ایگزامپل. ان دس ایگزامپل وی آر گوئنگ ٹو اگین سی کہ پولینومیل ریگریشن کا بیہیویئر کس طرح سے. یہاں پہ ہمارے پاس ایک اور ایگزامپل ہے، ڈیٹا سیٹ وہی سیم ہے، اور اس کیس میں پرفارمنس میٹرکس دیکھ رہے ہیں وہی سیم. اس کو جسٹ ٹوٹلی دکھا رہے ہیں، جسٹ اوپر والے میں بریک ڈاؤن تھا، اب ان میں چاروں پرفارمنس میٹرکس کو دیکھ رہے ہیں. لیٹ سے یہاں پہ آر اسکوائر کو دیکھ رہے ہیں، پھر مین اسکوائر ایرر کو دیکھ رہے ہیں، آر ایم اے سی سب کو ہم نے چیک کر کے پھر ان کو پرنٹ کر کے دیکھ رہے ہیں، ان کی سب کی ویلیوز پرفارمنس دیکھ رہے ہیں. تو وی کین سی مین اسکوائر ایرر جو ہے ٹریننگ کا کتنا آیا، ٹیسٹ کا کتنا آ رہا ہے، ان میں ڈفرینس کی انٹرپریٹیشن بتا رہے ہیں کہ ایوریج اسکوائر ڈفرینس بٹوین پریڈکشن اینڈ ایکچوئل، ٹریننگ اور پریڈکشن میں کیا ڈفرینس ہے. پھر روٹ مین اسکوائر، اب دیکھیں ٹیسٹ کا مین اسکوائر دیکھیں 294، دیٹ از ہیوج، اور روٹ مین اسکوائر کی ویلیو 17 ہے، تو یہ بہت زیادہ ویلیو آتی ہے. تو یہ ایشو ہے ہمیشہ مین اسکوائر ایرر میں. تو ہو سکتا ہے سم ٹائمز ہمارے پاس ڈیٹا ایسا ہو جس میں لاکھوں میں ویلیوز ہوں گی، تو لاکھوں میں ویلیوز ہوگی تو ہو سکتا ہے ہمیں ٹینس آف تھاؤزنڈس میں ہمیں جو ہے مین اسکوائر ایرر آئے، تو ایسی ایرر کو ایویلیوٹ کرنا تھوڑا مشکل ہوتا ہے، ٹریک کرنا ہوتا ہے. دیٹس وائی روٹ از گڈ، تو روٹ مین اسکوائر از مور پریفرڈ کمپیئر ٹو مین اسکوائر ایرر. پھر مین ایبسولوٹ ایرر دیکھیں، روٹ مین اسکوائر ایرر اور مین ایبسولوٹ کو دیکھیں تو یہ اس سے اور کم ہو رہی ہے ویلیو، تو یہ بھی اور بہتر ہے، اور ویلیو ڈگریز ہو رہی. تو اس طرح سے وی کین سی. تو میٹرک کمپیئر میں اگر دیکھیں ماڈل جنرلائز ریزنبل ویل ٹو انسین ڈیٹا، روٹ مین اسکوائر 17 پوائنٹس آف دا مین آر کلوز، ایررز آر ریلیٹیولی کنسیڈر وداؤٹ میجر آؤٹ لائرس. اس ڈیٹا پہ سمپل ہے تو اس میں کوئی آؤٹ لائرس نہیں تھے. سو دیٹس آل فار ٹوڈیز لیکچر. نیکسٹ لیکچر میں ہم ڈسکس کریں گے اباؤٹ زیڈ اسکور، نارملائزیشن، اس میں من میکس اسکیلنگ اور مین نارملائزیشن. یہ 3 ٹاپکس جو ہے فیچر اسکیلنگ کے ٹاپک ہے، ویری امپورٹنٹ کانسیپٹ ہے آن مشین لرننگ، جو کہ ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے. تھینک یو.